अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम कुरान की आखिरी सूरत यानी सूरह अन्नास का तफसीर समझेंगे। एक एक आयत को अच्छे से डिस्क्राइब करेंगे और सबकी मीनिंग समझेंगे और उन तमाम आयतों को हम अपने रियल लाइफ से कैसे कनेक्ट कर सकते हैं, उन तमाम कॉन्सेप्ट को आज की इस वीडियो में हम अच्छे से जानने की कोशिश करेंगे। तो वीडियो को आखिरी तक सुनिए, क्योंकि इस वीडियो के लास्ट तक आपको एटलीस्ट कुरान की एक बहुत इंपॉर्टेंट सूरत के बारे में सब कुछ अच्छे से नॉलेज हो जाएगी, जो कि बहुत ज़रूरी है। हमारी कोताही ये है कि हम दुनिया में हर चीज़ को सीखने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो एक मुक़द्दस किताब जो अल्लाह ताला ने हमारे ऊपर नाजिल की, उसको हम जानने की कोशिश ही नहीं करते। दोस्तों, आज हम टेक्नोलॉजी के ज़माने में जी रहे हैं, लेकिन एंजाइटी, डिप्रेशन, होपलेसनेस पहले से कहीं ज़्यादा बढ़ गई है। ऐसा क्यों है? क्योंकि हमने अपने रब, अपने मालिक और अपने इलाह से कनेक्शन तोड़ दिया है। अस्तगफिरुल्लाह। सूरह नास हमें याद दिलाती है कि शैतान तुम्हारे दोस्तों से, तुम्हारे सोचने के तरीके से, तुम्हारे रिश्तों से और तुम्हारे खुद के ख़िलाफ़ तुम्हें यूज़ करता है। मगर अल्लाह तुम्हें ये 6 आयतें सूरह अन्नास में देकर आपको प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। अल्लाह ताला इस सूरत के ज़रिए आपको बताना चाहते हैं कि ऐ मेरे बंदो, मेरे पास आओ, मैं तुम्हें हर चीज़ से बचा लूँगा। तो चलें शुरू करते हैं सूरह अन्नास का तफसीर। ये सिर्फ एक छोटी सी सूरत नहीं, बल्कि अल्लाह की तरफ से एक हिफाजत का पूरा पैकेज है। इस सूरत की पहली आयत, कुल औज़ु बिरब्बिन नास, कहो ए नबी, मैं पनाह मांगता हूँ लोगों के रब की। लाइक से आई सीक रिफ्यूज शेल्टर विद द रब, द क्रिएटर एंड चेरिशर ऑफ मैनकाइंड। अल्लाह यहाँ अपने आप को रब बिन नास कहकर इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, यानी हर इंसान का रब सिर्फ़ और सिर्फ एक ही है। चाहे वो छोटा हो या बड़ा, अमीर हो या गरीब, हर शख्स का रब सिर्फ अल्लाह है। इस आयत से हमें लेसन ये मिलती है कि जब भी ज़िंदगी में मुश्किलें हों और तुम्हें समझ ना आए कि कहाँ जाएं, तो सिर्फ उस रब की तरफ जाओ जो सबका रब है, जो कि रब बिन नास है। आयत नंबर 2, मालिक इन नास, जो लोगों का मालिक है। लाइक द किंग ऑफ मैनकाइंड, द अल्टीमेट किंग। अल्लाह सिर्फ रब नहीं बल्कि मालिक भी है, यानी उनका हुक्म सब पर चलता है। इंसान सिर्फ दिखावा करता है कि वो पावरफुल है, लेकिन असली किंग सिर्फ और सिर्फ सबका मालिक अल्लाह ही है। इस आयत से हमें ये लेसन मिलती है कि ज़िंदगी में जब कोई आप पर अपना पावर दिखाए, आपको नीचा दिखाने की कोशिश करे, तो हमेशा इस बात को याद रखिए कि वो भी किसी मालिक के अंडर ही है, और वो मालिक सिर्फ और सिर्फ अल्लाह है। इलाहिन नास, इसका मतलब लोगों का माबूद, मतलब द वर्शिप द वन एंड द ओनली वन। यहाँ पर अल्लाह अपने आप को इलाह इन नास कह रहे हैं, यानी मुरादों को पूरी करने वाला, सिफारिश करने वाला, जिनसे मोहब्बत की जाती है, लोग जिनसे मांगते हैं और जो अता करता है वो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह है। इस आयत से हमें ये लेसन मिलता है कि जब दिल में कोई दुआ हो, कोई मुराद हो या कोई दर्द हो या कोई ऐसी बात हो जो सिर्फ आपका अल्लाह जानता है, तो किसी इंसान के आगे हाथ ना फैलाएं, किसी इंसान के आगे उम्मीद ना लगाएं, उनसे गिड़गिड़ाएं नहीं, क्योंकि आपका इलाह सिर्फ और सिर्फ अल्लाह है। तो अपनी ज़रूरतों को सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला से मांगे। आयत नंबर 4, मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, उस शैतान के शर से जो छुप कर वसवसे डालता है। लाइक फ्रॉम द मिस्चीफ ऑफ द विस्परर हु विड्रॉज hides immediately after whispering evil into the man's heart or ears। यहाँ बात हो रही है शैतान की। वह चुपचाप के तुम्हारे दिल में और दिमागों में नेगेटिविटी डालता है। होपलेसनेस, जेलसी, फियर, इनडिसीजन और एहसास कमतरी और बुज़दिली, ये सारी चीज़ें सिर्फ़ और सिर्फ शैतान की तरफ से है, जो वो हमारे दिलों और दिमाग में फूंकता रहता है। और फिर जब आप अल्लाह का जिक्र करते हो तो वो छुप जाता है। इस आयत से हमें ये लेसन मिलती है कि जब आपको लगता है कि आप काबिल नहीं हो, आप दुनिया में एहसास कमतरी फील कर रहे हो, आपने अब तक कुछ अचीव नहीं किया है, जब आपको खुद से नफ़रत होने लग जाए, जब आपको लोग ये बताएं कि तुम कुछ भी नहीं हो और आपको लगे कि जैसे सब ख़त्म हो गया है, तो समझ जाएं कि यह शैतान का वसवसा है और कुछ भी नहीं। उस वक्त आपको सिर्फ एक ही चीज़ काम आती है, और वो है अल्लाह का ज़िक्र। सुबहान अल्लाह। नेक्स्ट आयत, अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास, जो लोगों के सीने में वसवसा डालता है। हु विस्पर्स इविल कमांड्स एंड आइडियाज़ इनटू द हार्ट्स ऑफ मैनकाइंड। शैतान आपको हर वक्त ट्रैप करने की कोशिश करता है, लेकिन हमेशा एक बात याद रखिए कि शैतान
کبھی آپ کے دل کو چھو نہیں سکتا، کبھی آپ کے دل کو گندا نہیں کر سکتا، جب تک آپ کا دل صرف اور صرف اللہ سے جڑا ہوا ہے. جب تک آپ اپنے دل کو، اپنے من کو اللہ سے جوڑے رکھتے ہو، تب تک اس میں روشنی ہے اور جب تک وہ محفوظ ہے. اس آیت سے ہمیں یہ لیسن ملتی ہے کہ اگر آپ کا دل اللہ کے ذکر میں مصروف رہتا ہے تو شیطان کی ہر چالاکی فیل ہو جائے گی. وہ آپ کو کبھی ٹریپ نہیں کر پائے گا اور آپ کے دلوں میں کبھی کوئی گندا داغ نہیں لگا پائے گا. نیکسٹ آیت، من الجنتی والناس، چاہے وہ جنوں میں سے ہو یا انسانوں میں سے. بی ہی دا وسپر فرام امنگ دا جن اور فرام مین کائنڈ، یعنی صرف جن نہیں، کچھ انسان بھی شیطانی کام کرتے ہیں. جی اس آیت کو دھیان سے سنیے کہ صرف جن اور شیطان نہیں بلکہ کچھ انسان بھی شیطانی کام میں مصروف ہوتے ہیں. وہ آپ کے دوست کے فارم میں ہو سکتے ہیں جو آپ کو کنفیوز کرنے والوں میں سے ہیں، وہ آپ کے کسی رشتہ دار یا کوئی فیملی ممبر ہو سکتا ہے جو آپ کو پریشان کر رہا ہے، الگ الگ طریقے سے آپ کو ٹارچر دے رہا ہے اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ ٹاکسسٹی ہے، لیکن اس کے باوجود ہمیں لگتا ہے کہ کہیں ہم ہی تو غلط نہیں ہیں. تو اسی لیے اس آیت میں اللہ تعالیٰ صاف صاف اس بات کو کلیئر کر رہے ہیں کہ شیطان انسان کے فارم میں بھی ہوتا ہے اور ایسے لوگ آپ کو کنفیوز کر دیتے ہیں اور آپ کو اللہ سے دور لے جانے والے لوگ ہیں. یہ بھی ایک طریقے کے وسوسہ ڈالنے والے لوگ ہوتے ہیں جو ہر وقت آپ کے کانوں میں نیگیٹیوٹی پھونکتے رہتے ہیں. اور میری نظر میں یہ شیطان سے بھی زیادہ خطرناک لوگ ہیں، کیونکہ شیطان تو پھر چھپ کے وار کرتا ہے اور یہ لوگ آپ کے اپنے فیملی ریلیشنز، بلڈ ریلیشن اور دوستوں کے روپ میں آپ کے سامنے آ کر آپ کے کانوں میں وسوسے ڈالتے ہیں، آپ کو ڈاؤٹ میں رکھتے ہیں، آپ کو فیئر میں رکھتے ہیں، آپ کو ہر بار یہ احساس دلاتے ہیں کہ جو آپ کر رہے ہو وہ غلط ہے اور اس طریقے سے وہ آپ پر کنٹرول کرنا چاہتے ہیں. دیکھیں یہ صورت اللہ تعالیٰ نے بہت پاورفل بتائی ہے. جب ہمارے نبی پہ جادو اور سحر اور مصیبت کا وقت آیا تھا تو اللہ تعالیٰ نے ان صورتوں کو نازل کیا ہے، کیونکہ اس کا ٹرانسلیشن آپ دیکھیں کتنا زیادہ پاورفل ہے. اس سے ہمیں یہ پتہ لگ رہا ہوتا ہے کہ شیطان کس طریقے سے ہمیں ٹارگٹ کر رہا ہوتا ہے. چھپ کے کر رہا ہوتا ہے، انسانوں کی شکل میں کر رہا ہوتا ہے. اور آج کل کا جو ورلڈ ہے اس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ زیادہ تر جو لوگ ہیں وہ پریشان ہیں اپنے خود کے فیملی کے لوگوں سے، اپنے دوستوں سے، اور وہ ہر قریبی انسان جو آستین میں سانپ کے جیسے بیٹھا ہوا ہے اور وہ ہمیں ڈستا رہتا ہے. جب تک ہم صورت کو اچھے سے نہیں سمجھیں گے ہم اسے اس طریقے سے یوز نہیں کر پائیں گے جس طریقے سے اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ ہم یوز کریں. ہمیں شیطان سے بچنا ہے، شیطان کے وسوسوں سے بچنا ہے، ان لوگوں سے بچاؤ چاہیے جو نیگیٹو ہیں، ٹاکسک ہیں، جو آپ کو کمزور کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو ان تمام چیزوں سے بچنے کے لیے یہ آیت، یہ صورت اللہ تعالیٰ نے ہم پر نازل کی ہے. آئی ہوپ کہ میں ٹھیک سے آپ کو کلیئر کر پا رہی ہوں. اس کی تفسیر بہترین طریقے سے میں نے سیکھا ہے تو میں وہ آپ تک پہنچانا چاہتی ہوں. میرا مقصد یہی ہے، نیت یہی ہے کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کہا ہے سیکھو اور سب کو سکھاؤ، اور تم میں سے سب سے بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کریں. پوری کوشش کروں گی کہ بہترین طریقے سے میں ہر آیت کو آپ کو ایکسپلین کر سکوں تاکہ آپ کو قرآن کی ایکچوئل میں صحیح اوتھینٹک نالج ہو انشاءاللہ تعالی. چلیں پھر ملتے ہیں اپنی ایک نئی ویڈیو میں ایک نئی صورت کے ساتھ، اس کے ٹرانسلیشن اور تفسیر کے ساتھ. جب تک اپنا خیال رکھیے گا. جزاک اللہ خیرن.